अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुह। जो तफसीरी सिलसिला हमने शुरू किया था वो अभी भी जारी है। चूँकि तफसीर के अंदर कुछ अहम बातें और भी हैं, उसे जान लेना ज़रूरी है। उसके जान लेने से हमें बहुत सारी चीज़ें समझनी आसान हो जाती हैं। उन्हीं चीज़ों में से ये है कि हम ये भी जान लें कि किन आयतों या सूरतों को मक्की या मदनी कहते हैं। तो इस वीडियो में हम लोग इन्हीं चीज़ों के बारे में कुछ तज़किरा करेंगे और इसके बारे में कुछ इल्म हासिल करेंगे। तो सबसे पहले कुरान की जो सूरतें हैं उनकी दो किस्म हैं। बाज़ सूरतें मक्की हैं और बाज़ मदनी कहलाती हैं। आजकल जो कुरान हम पढ़ते हैं और जो हमारे सामने खुला हुआ है, इसमें भी हर सूरत के मक्की और मदनी होने का जिक्र है। कोई सूरत मक्की या मदनी कैसे हो जाती है या इनके पीछे कौन से उसूल हैं, तो इस सिलसिले में मुफक्किरीन और मुफस्सिरीन के तीन अक़वाल हमारे सामने आते हैं। पहला कौल ये है कि जो सूरतें मक्का मुकर्रमा में नाजिल हुई वो सूरतें मक्की हैं और जो सूरतें मदीना मुनव्वरा में नाजिल हुई वो सूरतें मदनी हैं। यानी सूरतों के मक्की और मदनी होने में उस जगह का एतबार किया जाएगा जहां वो सूरतें नाजिल हुई हैं। दूसरा कौल ये है कि बाज़ मुफस्सिरीन कहते हैं कि जिन लोगों को मुखातब किया गया है उनके एतबार से सूरतों को मक्की या मदनी कहा जाता है। यानी जिन सूरतों में अहले मक्का से खिताब किया गया है वो सूरतें मक्की हैं और जिन सूरतों में खिताब अहले मदीना से है वो सूरतें मदनी हैं। अब सबसे मशहूर और मारूफ जो कौल और राय है उसका जिक्र हम करते हैं। वो ये है कि जो सूरतें रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के मदीना मुनव्वरा हिजरत करने से पहले नाजिल हुई थी वो सूरतें मक्की हैं और जो सूरतें हिजरत के बाद नाजिल हुई वो सूरतें मदनी हैं। यानी सूरतों के मक्की और मदनी होने में उस जमाने का एतबार है जब वो सूरत नाजिल हुई है। इसको हम इस तरह समझ सकते हैं जैसे सूरह फतह, इन्ना फतहना लका फतहम मुबीना, जो सुलह हुदैबिया से वापसी के सफर में नाजिल हुई, और सूरह तौबा की बहुत सारी आयत जो ग़ज़वा तबूक के सफर में नाजिल हुई, ये सब की सब मदनी कहलाएंगी, अगरचे ये आयत या सूरतें मदीना मुनव्वरा के अंदर नाजिल नहीं हुई हैं। इसी तरह सूरत बकरा की आखिरी आयत बाज़ रिवायत के मुताबिक मिराज के मौके पर बतौर तोहफा आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम और आपकी उम्मत को दी गई थी। अब मिराज तो ना मक्का में हुआ ना मदीना में ना हुआ, बल्कि इस जमीन पर ही नहीं हुआ। लेकिन चूंकि ये हिजरत से पहले का वाकया है, इसलिए इन आयात और सूरतों को मक्की कहा जाएगा। अब जब हम ये जान गए हैं कि मक्की और मदनी की तारीफ में मुफस्सिरीन ने इख्तिलाफ किया है, तो जब डिफिनेशन में इख्तिलाफ हो जाएगा, तो जब इसको काउंट करेंगे, जब इसका शुमार करेंगे, तो इसमें भी इसका असर दिखाई देगा। तो सबसे पहले हम ये जान लेते हैं कि मदनी सूरतों की बिल इत्तिफाक तादाद जो है वो 20 है। यानी तमाम मुफस्सिरीन चाहे वो डिफिनेशन में इख्तिलाफ करते हों, उसके बावजूद सब के सब ये मानते हैं कि मदनी सूरतों की तादाद 20 है। और 12 सूरतों के बारे में ये मुफस्सिरीन इख्तिलाफ करते हैं। इन सूरतों में से सूरह फातिहा भी है, और बाकी सूरतें जो रह गई जिनकी तादाद 82 है वो मक्की हैं, बिल इत्तिफाक मक्की हैं। तो यानी डिफिनेशन का जो इख्तिलाफ है उसका असर हमें 12 सूरतों में दिखता है, जिसमें से सूरह फातिहा भी है। अब हम ये जानते हैं कि किसी सूरत के मक्की और मदनी होना कैसे जाना जा सकता है। यानी वो अलामात और शनाख्त कौन सी हैं जिनके पहचान लेने के बाद हम इस काबिल हो जाते हैं कि हम जान सकें कि ये आयत या सूरत मक्की है या मदनी है। तो कभी कभी तो इशारा कुरान में ही मिल जाता है कि यह सूरत मक्की है या मदनी है। मिसाल के तौर पर
جہاں منافقین کا تذکرہ ہو وہ صورت یا آیت مدنی ہی ہوگی، کیونکہ منافقین کا جو طبقہ تھا وہ مکے میں موجود نہیں تھا بلکہ وہ مدینے میں ہی موجود تھے۔ پھر حدیث میں اگر اس کا تذکرہ ہو تو اس سے ہم جان سکتے ہیں کہ یہ آیت یا صورت مکی ہے یا مدنی ہے۔ پھر صحابہ کے اقوال کی طرف رجوع کرتے ہیں اور ان کی مدد سے کسی صورت کے مکی یا مدنی ہونے کا فیصلہ کیا جا سکتا ہے۔ علماء نے ان صورتوں کی کچھ خصوصیتیں متعین کی ہیں عام لوگوں کے لیے، جن کی مدد سے ہم اور عام لوگ ان صورتوں اور آیتوں کو پہچان لیتے ہیں کہ یہ مکی ہیں یا مدنی ہیں۔ تو مکی صورتوں کی علامت اور خصوصیات کیا ہیں اور مدنی صورتوں کی علامات اور خصوصیت کیا ہیں، اس کو ہم لوگ ترتیب وار ذکر کرتے ہیں۔ تو اب مکی صورتوں کی علامتیں ذکر کی جا رہی ہیں۔ تو سب سے پہلے یہ جان لینا چاہیے کہ ہر وہ صورت جس میں سجدہ تلاوت ہوگا وہ صورت مکی ہے۔ اس میں ایکسیپشن ہے، سورہ حج جو ہے اس کے مکی اور مدنی ہونے میں اختلاف ہے، اگرچہ اس میں 2 سجدہ ہے، ایک سجدہ تو بالاتفاق ہے اور ایک سجدہ مختلف فی ہے۔ دوسری علامت کیا ہے؟ ہر وہ صورت جس میں لفظ کلہ کے ساتھ کلام کیا گیا ہے وہ صورت مکی ہے۔ یہ لفظ جو ہے وہ 15 صورتوں میں 33 بار آیا ہے، اور یہ جو قرآن کے آخری حصے میں ہے۔ اسی طریقے سے تیسری جو علامت ہم یہاں ذکر کر رہے ہیں وہ یہ کہ جس صورت میں یا ایھا الناس کے ساتھ کلام کیا گیا ہو وہ مکی ہوگی، سوائے سورہ بقرہ اور سورۃ حج کے۔ ہر وہ صورت اسی طریقے سے جو حروف مقطعات سے شروع ہو رہی ہے وہ مکی ہوگی۔ حروف مقطعات جیسے الف لام میم جن کو توڑ توڑ کے پڑھا جاتا ہے، سوائے سورہ بقرہ اور سورہ آل عمران کے، یہ ساری کی ساری مکی ہیں۔ سورہ بقرہ اور سورہ آل عمران جو ہیں وہ مدنی ہیں۔ اسی طریقے سے مکی صورت کی ایک اور علامت اور خصوصیت ہے، وہ یہ کہ ہر وہ صورت جس میں سابق انبیاء اور امتوں کا ذکر ہے وہ مکی ہے، سوائے سورہ بقرہ کے۔ ایک اور علامت ہے مکی ہونے کی کہ جس صورت میں آدم علیہ السلام اور ابلیس کا تذکرہ ہو وہ صورت مکی ہوگی۔ اس میں بھی ایکسیپشن جو ہے وہ سورہ بقرہ کا ہے۔ ایک اور علامت کیا ہے کہ جس صورت میں توحید، رسالت، حشر و نشر، قیامت اور جنت جہنم کا ذکر ہو، اور اسی طریقے سے مشرکین کے ساتھ بحث و مباحثہ کیا گیا ہو، وہ جن صورتوں میں اس طرح کے مضامین پائے جائیں گے وہ صورتیں مکی ہوں گی۔ اسی طریقے سے ہر وہ صورت جس میں بنیادی اور عمومی فضائل اور اخلاق کا ذکر ہو اور مشرکین کے جو برے اخلاق اور برے اطوار اور برے افعال ہیں ان کا رد کیا گیا ہو، مثال کے طور پہ خون بہانا، یتیم کا مال کھا جانا، بیٹیوں کو زندہ دفن کر دینا، تو ان جو چیزوں کا ذکر جن صورتوں یا آیتوں میں آئے گا وہ مکی ہوں گی۔ یہ علامتیں ہیں۔ اسی طریقے سے مکی صورتوں کی جو خصوصیت ہے وہ یہ ہے کہ ان صورتوں کی جو آیتیں ہیں وہ چھوٹی چھوٹی ہیں، جامع اور معنی مفہوم والی ہیں، ان کا اسلوب جو ہے وہ پختہ ہے، اور اس کے اندر بلاغت جو ہے انتہائی درجے کی پائی جاتی ہے۔ بہت خوبصورت صورتیں ہیں، ان میں تشبیہات ہیں۔ اسی طریقے سے جو گرامیٹیکل حسن ہوتا ہے وہ ان صورتوں میں کوٹ کوٹ کے ملتا ہے، الفاظ کا ذخیرہ بھی بہت اچھی طرح سے اس میں پایا جاتا ہے۔ اب ہم مدنی صورتوں کی علامت اور خصوصیت کو جان لیتے ہیں۔ تو سب سے پہلے جس صورت میں کسی اسلامی فریضے یا اسلامی حد کا ذکر ہو وہ صورت مدنی ہوگی۔ جیسے مثال کے طور پہ جس میں ہاتھ کاٹنے کا، چور کے ہاتھ کاٹنے کا ذکر ہے تو وہ آیت اور صورت کیا ہے؟ مدنی ہے۔ اسی طریقے سے جو پہلے بھی تذکرہ کیا جا چکا ہے کہ جس صورت میں منافقین کا تذکرہ ہو وہ مدنی ہوگی، سوائے سورۃ العنکبوت کے۔ سورہ عنکبوت جو ہے وہ مکی ہے۔ اسی طریقے سے جس صورت میں اہل کتاب کے ساتھ
بحث و مباحثہ کیا گیا ہو وہ صورت مدنی ہوگی، کیونکہ ہجرت کے بعد ہی آپ صلی اللہ علیہ وسلم مدینہ پہنچے ہیں، اور وہاں پر جو وہاں کے اہل کتاب یعنی یہودی تھے ان کے ساتھ بحث و مباحثہ ہوا ہے، تو وہ مدینہ میں ہی ہوا ہے۔ اسی طریقے سے ایک علامت اور خصوصیت مدنی صورتوں کی یہ ہے کہ جس صورت میں یا ایھا الذین آمنو کے ساتھ خطاب کیا گیا ہے وہ عموماً مدنی ہوگی، جو کہ ہم نے یہ بتایا کہ مکی صورتوں میں یا ایھا الناس جو ہے وہ ملے گا۔ اچھا، اسی طریقے سے مدنی صورتوں کی ایک علامت یہ ہے کہ جس صورت میں عبادت، معاملات، حدود و میراث، اسی طریقے سے جہاد و قتال یا صلح کے احکامات، اسی طریقے سے خاندانی اور اجتماعی اور سماجی اور بین الاقوامی تعلقات کے احکام ہوں، وہ صورت مدنی کہلائے گی۔ سائڈ سے ایک بات یہ جان لیتے ہیں کہ مکہ میں قرآن کے مخاطب زیادہ تر لوگ جو تھے وہ مشرکین تھے، وہ شرک کیا کرتے تھے، تو توحید، رسالت، اسی طریقے سے آخرت کے بعد دوبارہ زندہ ہونا، کتاب اللہ کے، قرآن کے کتاب اللہ ہونے کے وہ منکر تھے، اور اسی طریقے سے بہت ساری فاسد حرکات کیا کرتے تھے۔ اسی لیے مکی صورتوں میں ان چیزوں کا عقلی اور نقلی اعتبار سے اچھی طرح سے اس کو ثابت کیا گیا، کہ توحید و رسالت کو ثابت کیا گیا، مرگ کے دوبارہ زندہ ہونے کی بات کو ثابت کیا گیا، اسی طریقے سے قرآن کے اللہ کے کلام ہونے کو ثابت کیا گیا، اور اسی طریقے سے مکی صورتوں کے اندر مشرکین کے غلط عقائد کی تردید کی گئی، چونکہ مکہ کے لوگ جو تھے وہ اسی طریقے سے بہت زیادہ فصیح و بلیغ لوگ تھے، شاعر ہوتے تھے، اور ان کی شہرت تھی اس معاملے میں، اس لیے مکی صورتوں میں فصاحت و بلاغت بھی بہت اچھی طریقے سے پائی جاتی ہے، اور اس کے اندر گرامیٹیکل حسن جو ہے وہ اپنے انتہائی درجے کو پایا جاتا ہے۔ اسی کے برعکس مدینہ میں مسلمان ہجرت کر کے گئے، اور وہاں پر اسلام زور و شور سے پھیل گیا، اور وہاں پہ مسلمانوں کی اکثریت ہو گئی اور اسلامی حکومت قائم ہو گئی۔ تو اب اسلامی حکومت قائم ہو جانے کے بعد وہاں پہ احکامات کی ضرورت ہوئی، اسی لیے مدنی صورتوں میں احکامات پر زور دیا گیا ہے۔ اسی طرح مدینہ میں یہود و منافقین بھی تھے، اس لیے ان کے جو غلط نظریات تھے، عقائد تھے، ان کی بھی تردید کی گئی ہے۔ تو یہی وجہ ہے کہ مکی اور مدنی صورتوں میں آپ کو اتنا فرق دکھائی دیتا ہے، ان کے اسلوب میں، ان کے طرز میں، ان کے اندر آنے والے مضامین میں، اور اسی طرح علماء اور مفسرین نے یہ علامت اور شناخت جو ہے قائم کی ہے، تاکہ ایک عام آدمی جو اتنی ڈیپ طریقے سے چیزوں کو نہیں سمجھتا ہے وہ ان آیتوں اور صورتوں کو سمجھ سکے کہ یہ مکی ہے یا مدنی ہے۔ اب ہم یہ جان لیتے ہیں کہ اگر ہم یہ جان لیں کہ مکی اور مدنی صورت کون کون سی ہیں تو اس کا فائدہ کیا ہوگا، اس علم کا مقصد کیا ہے، جو ہمارا سب سے لاسٹ پوائنٹ ہے وہ یہ ہے کہ تفسیر نمبر 1 یہ ہے کہ قرآن کی تفسیر میں اس سے مدد ملتی ہے، کیونکہ جو آیات ہیں اس کے اندر بہت سارے مضامین ہیں، بہت سارے اشارات ہیں، اور اس کو اتنی آسانی سے سمجھا نہیں جا سکتا۔ ایک آیت کا جو لفظی مطلب ہے وہ تو آپ ترجمے سے سمجھ جائیں گے، آپ نے اب لغت کھولا، ڈکشنری کھولا، اور آپ نے اس کا ترجمہ دیکھا اور آپ مطلب سمجھ گئے، لیکن جو معنویت ہے، جو بہت ساری تفسیری نقطے ہیں، اس طریقے سے بہت سارے احکامات کے پیچھے کی باتیں ہیں، پس منظر ہے، نزول ہے، تو ان تمام چیزوں کو سمجھنے کے لیے مقام نزول کا جاننا، کہ کس جگہ اور کس زمانے میں کوئی چیز نازل ہوئی ہے، یہ جاننا بہت ضروری ہے۔ تو کسی آیت یا سورت کے مکی مدنی ہونے کا علم ہونے کی وجہ سے ہمیں قرآن کی تفسیر سمجھنے میں بے انتہا مدد ملتی ہے۔ اسی لیے مکی اور مدنی آیت کی شناخت جو ہے وہ ہر مفسر کے لیے ضروری ہے۔ دوسرا جو مقصد اور دوسرا فائدہ یہ ہے کہ اس علم کے جان لینے کے بعد ناسخ و منسوخ کی شناخت آسانی سے ہو جاتی ہے۔
अब ये जान लेते हैं कि नासिख किसे कहते हैं और मनसूख किसे कहते हैं। जो हुक्म होता है जब अल्लाह ताला की तरफ से नाजिल होता है तो वो लोगों के जरिए उस पर अमल किया जाता है। फिर अगर उस हुक्म की मुद्दत खत्म हो जाती है तो अल्लाह ताला उस हुक्म की जगह दूसरा हुक्म लाते हैं। अच्छा, ये जो बात है ये आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के ज़माने तक ही महदूद है, क्योंकि आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के बाद कोई हुक्म आएगा नहीं अलग से, बल्कि जो हुक्म आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पे उतारे गए हैं वही क़यामत तक मुसलमानों के ज़रिए अमल किए जाएंगे। तो बहरहाल तो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के ज़माने में कुछ अहकाम जो है वो नाजिल किए गए और उसके बाद उन अहकाम को दूसरे अहकाम के ज़रिए मनसूख कर दिया गया। ये कह दिया गया कि जो पहला हुक्म था उसकी मुद्दत पूरी हो चुकी, अब नया हुक्म आ चुका है, इस पे अमल करो। मिसाल के तौर पे हम देखते हैं कि जब आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम मक्का में उनकी बेसत हुई, उनकी रिसालत हुई, तो मुशरिकीन और तमाम लोग जो शराब पिया करते थे, तो मुसलमान भी शराब पिया करते थे उस वक्त। फिर कुरान का सूरह बकरा में जो आयत है वो आई कि लोग आपसे सवाल करते हैं, यसअलूनका अनिल खम्रि वल मैसिर, लोग आपसे जुए और शराब के बारे में सवाल करते हैं। तो आप कह दीजिए कि कुल फीहिमा इस्मुन कबीरु व मनाफिउ लिन्नास, कि कह दीजिए कि इसके अंदर बड़े बड़े नुकसानात हैं और इसी तरीके से लोगों के लिए फायदे की भी चीजें हैं। यानी जुए से आपको फायदा भी होता है, इसी तरीके से शराब पीने से बहुत लोग कहते हैं कि उससे आपको ताकत मिलती है, आपके अंदर जोश पैदा हो जाता है। तो शराब और जुए में फायदे भी हैं, लेकिन आगे कहा गया व इस्मुहुमा अकबरु मिन नफ़इहिमा, कि उनका जो नुकसानात हैं उनके, वो उनके नफा से बहुत ज्यादा बड़े हैं, नुकसानात आपको ज्यादा उठाने पड़ेंगे। तो पहले ये सूरत नाजिल हुई, तो इससे मालूम हुआ कि मशवरा दिया गया कि भाई शराब से दूर रहो, लेकिन कोई हुक्म ऐसा नहीं आया कि आपको शराब नहीं पीनी है। फिर एक आयत आगे आई है सूरह निसा में है कि ला तक़रबू इला सलाती व अंतुम सुकारा, नमाज के करीब शराब की हालत में मत जाओ। तो इससे मतलब ये हुआ कि नमाज पढ़ो मगर शराब पीकर नमाज मत पढ़ो, यानी नमाज के वक्त शराब पीने की ममानियत कर दी गई, सिर्फ नमाज के वक्त। तो मुसलमानों ने शराब का जो टाइम था वो नमाज के वक्त से हटा दिया कि नमाज के वक्त अब शराब नहीं पीना है, उसके आसपास भी शराब नहीं पीना है। फिर आयत आगे आ गई कि आप पर हराम कर दी गई, यानी तमाम मुसलमानों पर कुछ चीजें जो हराम कर दी गई उनमें से जिक्र किया गया शराब का, कि शराब भी हराम कर दी गई। तो अब जो ये हुक्म आया कि शराब बिल्कुल हराम कर दी गई, ये हुक्म बाद में आया, ये हो गया नासिख। और जो पहले जो हुक्म थे जिसके अंदर पार्शली आपको इजाजत दी गई थी शराब पीने की, वो हुक्म जो है वो मनसूख हो गया। तो ये हो गया आपका नासिख और मनसूख। तो इन चीजों को आप जानेंगे कब, जब आपको ये पता होगा कि कौन सी सूरत पहले आई है और कौन सी सूरत बाद में आई है, या कौन सी आयत पहले आई है और कौन सी आयत बाद में आई है। तो किसी आयत के मक्की और मदनी होने से आपको नासिख और मनसूख की शनाख्त में आसानी पैदा हो जाती है। और ये इल्म जो है नासिख और मनसूख का इल्म है, ये उलूम कुरान के हसास तरीन इल्म शुमार होता है। अब इससे पता चल गया कि किसी के आयत के और सूरत के मक्की और मदनी होने का इल्म जो है वो बहुत अहमियत रखता है। अच्छा, इसी तरीके से हम ये भी फायदा देखते हैं कि इस्लामी जो कवानीन हैं वो धीरे धीरे पूरे आए हैं। ऐसा नहीं हुआ कि कुरान एक साथ नाजिल हो गया और सारे अहकाम एक साथ लोगों पर नाजिल हो गए। तो इन अहकाम के अंदर जो तरतीब है उसको समझने में और अल्लाह ताला की जो मंशा है उसको समझने में किसी सूरत के मक्की और मदनी और आयत के मक्की मदनी होने का बड़ा फायदा है, ताकि लोगों को समझ में आता है कि मक्का में जो अहकामात दिए गए और किस तरह से मदीना में वो अहकामात बढ़ के किस शक्ल में आए। तो एक इर्तिकाई शक्ल में जो कानून साजी हुई है उसका इल्म किसी सूरत के मक्की और मदनी होने से आसानी से मालूम हो जाता है। ये अ, ये इल्म इसलिए बहुत ज़्यादा अहमियत का हामिल है। बहरहाल हमने इन तमाम चीज़ों को, इन तमाम पॉइंट्स को जिक्र कर दिया।
اور امید ہے کہ آپ لوگوں کو مکی اور مدنی صورتیں اور آیتیں پہچاننے میں انشاءاللہ آسانی ہوگی۔ ہم اپنی بات کو یہیں ختم کرتے ہیں۔ وآخر دعوانا ان الحمد للہ رب العالمین۔